नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। कश्मीर में तशद्दुद का सिलसिला हुनूस जारी है और आज मजीद 6 अफराद बशमुल एक पुलिस एहलकार हलाक हो गए, जिसके नतीजे में महलूकीन की जुमला तादाद 21 हो गई है। हिजबुल मुजाहिदीन लीडर बुरहान वानी की हलाकत के खिलाफ मुकामी अवाम की सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ ताज़ा झड़प में आज एक और नौजवान हलाक हो गया। जिला पुलवामा में नेवा मुकाम पर एहतजाजी अवाम और सिक्योरिटी फोर्सेस के दरमियान झड़प में 18 साला नौजवान बुरी तरह जख्मी हो गया था। पुलिस ने बताया कि इरफान अहमद मलिक को फौरी हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया, लेकिन वो जांबर ना हो सका। कश्मीर के कई हिस्सों में तशद्दुद फूट पड़ा है और जनूबी अजला पुलवामा, अनंतनाग और कुलगाम बड़ी तरह मुतासिर है। ओहदेदारों ने बताया कि जिला अनंतनाग में जहलम नदी के करीब हुजूम ने एक फौजी बख्तर बंद गाड़ी को ढकेल दिया, जिसकी वजह से पुलिस ड्राइवर फेरोज अहमद हलाक हो गया। ओहदेदारों के मुताबिक महलूक पुलिस ड्राइवर की नाश को नदी से निकालने की कोशिश जारी है। एक और वाक़े में पुलिस हेड कांस्टेबल के दोनों पैरों पर अस्करियत पसंदों ने गोलियां चलाई। केरला में गुज़िश्ता एक माह के दौरान इस्लाम कबूल करने वाले 16 अफराद के मुंजमला 4 अफराद लापता हो गए हैं। इनके अरकान खानदान ने बताया कि 2 भाइयों याहिया और ईसा ने जिला पालाकड में मजहब ईसाइयत को तर्क करके इस्लाम कबूल किया। ये दोनों 1 माह से लापता हैं। याहिया की अहलिया मेरेन और ईसा की अहलिया नवेशा ने भी इस्लाम कबूल कर लिया है। ये चारों इन 16 अफराद में शामिल हैं जिन्होंने हाल ही में इस्लाम कबूल किया था। ये लोग गुज़िश्ता माह से लापता बताए गए हैं। इनके अरकान खानदान ने तौसीक की कि दोनों भाई और इनकी दोनों बीवियां गायब हैं। तहकीकी एजेंसियों ने पता चलाया कि ये चारों मुल्क छोड़ चुके हैं, ताहम इमिग्रेशन तफसीलात हासिल की जा रही है। क़ब्ल इंटेलिजेंस ज़राए ने तौसीक की थी कि इन चारों ने दौलत इस्लामिया में शामिल होने के लिए केरला से रवाना हुए हैं। लापता एक खातून नवेशिया सेंचुरी कॉलेज केरला की फाइनल ईयर डेंटल स्टूडेंट है। 1 साल कबल इसने ईसा से शादी की थी और अपना नाम फातिमा रख लिया था। इसकी वालिदा बिंदु ने अपनी बेटी की गुमशुदगी की तौसीक की है और कहा कि वो जाकिर नायक की तकारीर को डाउनलोड करके दिलचस्पी से सुनती थी। मुबल्लिग़-ए-इस्लाम डॉक्टर जाकिर नायक अपनी गैर मुतनाज़ा शख्सियत के बाद 2013 में अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की इंतज़ामी कमेटी के लिए मुंतखब हुए थे। इनका इंतखाब मुफ़क्किर-ए-इस्लाम के ज़ुमरे में हुआ था। यूनिवर्सिटी के ओहदेदारों ने आज ये बात बताई। इनकी तकारीर के बाद जाकिर नायक इन दिनों तनाज़ात का शिकार हैं। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के ओहदेदारों ने मजीद बताया कि जाकिर नायक ने यूनिवर्सिटी से वाबस्ता होने के बाद किसी भी इजलास में शिरकत नहीं की। यूनिवर्सिटी की 180 साला इंतज़ामी इदारे में कई मुमताज़ मुस्लिम शख्सियतों ने खिदमत अंजाम दी है। उमूमी तौर पर इन्हें गैर मुतनाज़ा शख्सियत समझा जाता है, ताहम दीनी मदारिस के रिवायती दरस व तदरीस पर वो मुतारिस थे। दारुल उलूम देवबंद ने मीडिया की इस तबसरे पर एतराज़ किया है कि जाकिर नायक के खिलाफ इसने जो फतवा जारी किया है इसे बांग्लादेश दहशतगर्दी से मरबूत किया जा रहा है। दारुल उलूम देवबंद के तर्जुमान अशरफ उस्मानी ने कहा कि जाकिर नायक के खिलाफ फतवा मुसलमानों के ताल्लुक से मसाइल पर दिया गया है, लेकिन बाज़ अखबारात और टीवी चैनलों ने इस फतवे को बांग्लादेश में दहशतगर्द हमले में मुलव्विस दहशतगर्दों को उकसाने वाली तकारीर के बाद फतवा जारी करने का तबसरा किया है, जो गलत है। जाकिर नायक के खिलाफ माजी में जो इल्जामात आयद किए गए थे, इसकी रोशनी में फतवा दिया गया था। वज़ीर दाखिला राजनाथ सिंह ने आज जम्मू कश्मीर की सूरत हाल का जायजा लिया और वज़ीर आला महबूबा मुफ्ती से बातचीत करते हुए मरकज़ की जानिब से मुमकिन मदद का तयक़ुन दिया। वज़ारत दाखिला के ओहदेदार ने बताया कि तकरीबन 30 मिनट के इस इजलास में वज़ीर दाखिला को वादी कश्मीर में बुरहान वानी की हलाकत के बाद पैदा शुदा लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल से वाकिफ़ कराया गया। राजनाथ सिंह ने महबूबा मुफ्ती से फ़ोन पर रब्त कायम करते हुए मरकज़ की मुमकिन मदद का तयक़ुन दिया। यूपी के वज़ीर मोहम्मद आज़म खान ने मरकज़ से मुतालबा किया कि एक कमेटी कायम की जाए ताकि मुतनाज़ा मुबल्लिग़-ए-इस्लाम जाकिर नायक की सरगर्मियों के बारे में तहक़ीक़ात करवाई जा सके। उन्होंने कहा कि जाकिर नायक के खिलाफ तहक़ीक़ात में कौम व दुश्मन पाया जाए तो कार्रवाई की जानी चाहिए। जाकिर नायक की तकरीरें उस वक्त से जांच के तहत आ गई है जबकि यह इत्तला मिली थी कि ढाका हमलावरों से एक इनकी तकरीरों से मुतासिर हुए। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने आज जिला कलेक्टर्स को हिदायत दी कि वह सारी रियासत में हरिता हरम प्रोग्राम में अहम रोल अदा करें। आज जारी करदा एक सरकारी इलामिया में चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव ने जिला कलेक्टर से कहा कि वो अपने अपने ज़िले में इस प्रोग्राम पर करीबी नज़र रखें ताकि इस शजरकारी की मुहिम को कामयाब बनाया जा सके। उन्होंने कलेक्टर से कहा कि वो रोज़ाना की असास पर इन्हें रिपोर्ट रवाना करें। ये प्रोग्राम सारी रियासत तेलंगाना में 2 हफ्तों तक जारी रहेगा। वज़ीर आला ने कहा कि जिला इंतज़ामिया को चाहिए कि वो दूसरे महकमा जात के साथ भी इस प्रोग्राम के सिलसिले में ताउन व इश्तराक के साथ काम करें। उन्होंने कलेक्टर से कहा कि वो सरपंच से लेकर दूसरे अवामी नुमाइंदों जैसे वुज़रा, अरकान असम्बली, अरकान कौंसल, अरकान पार्लियामेंट और ओहदेदारों के अलावा NGOs और सेल्फ हेल्प ग्रुप्स के साथ मिलकर भी काम करें और इस बात को यकीनी बनाएं कि ये सब भी शजरकारी की इस मुहिम में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें जो हुकूमत की जानिब से मुनक़िद की जा रही है। साबिक़ वज़ीर दाखिला व CLP लीडर के जाना रेड्डी ने आज ऐलान किया कि अगर TRS हुकूमत मुसलमानों को 12% तहफ़्फ़ुज़ात को यकीनी बनाती है और फसल को आबी सरबराही
عمل میں لانے اور 10 لاکھ ایکڑ اراضی کو سیراب کرنے کے وعدے کو پورا کرتی ہے تو وہ سیاست سے سبکدوش ہو جائیں گے۔ جانا ریڈی ضلع نلگنڈے کے مریال گڑے میں پارٹی کے جائزہ اجلاس میں قائدین اور کارکنوں سے خطاب کر رہے تھے۔ اجلاس میں پردیش کانگریس صدر این اتم کمار ریڈی، اپوزیشن قائد کونسل محمد علی شبیر، پارٹی ضلع مبصر ملو روی، رکن اسمبلی و سابق وزیر کے وینکٹ ریڈی کے علاوہ دیگر شریک تھے۔ جانا ریڈی نے کہا کہ میری امیج کو متاثر کرنے وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے رکن اسمبلی مریال گڑے کو پارٹی میں شامل کیا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ انتخابات میں غریب بچوں کی فیس ادائیگی اور مسلمانوں کا اندرون 4 ماہ 12% تحفظات فراہم کرنے کا وعدہ و تیقنات دیتے ہوئے گمراہ کیا گیا۔ ریاست تلنگانہ میں ہو رہی مسلسل ہلکی و تیز بارش کے باوجود ذخائر آب میں کوئی اضافہ ریکارڈ نہیں کیا گیا ہے۔ محکمہ آبرسانی کے عہدیداروں کے بموجب گزشتہ ایک ہفتے سے جاری بارش کے باوجود پانی کی قلت جوں کی توں برقرار ہے اور زیر زمین سطح آب میں بھی کوئی اضافہ ریکارڈ نہیں کیا گیا ہے۔ ریاست تلنگانہ میں زیر زمین سطح آب میں گراوٹ ریکارڈ کی گئی ہے۔ سال گزشتہ 2.5 میٹر زیر زمین سطح آب ریکارڈ کی گئی تھی، لیکن اس سال اس میں مزید گراوٹ آئی ہے۔ میدک، نظام آباد اور محبوب نگر میں زیر زمین سطح آب انتہائی تشویشناک حد تک پہنچ چکی ہے اور یہ صورتحال آئندہ 2 ماہ تک جاری رہے گی۔ اگر یہی صورتحال برقرار رہی تو اس بات کا خدشہ پیدا ہو جائے گا کہ ریاست کو ایک اور قحط سالی کی صورتحال کا سامنا کرنا پڑے گا۔ مانسون کی آمد سے ذخائر آب میں اضافہ اور زرعی حالت کی بہتری کی توقع کی جا رہی تھی۔ محکمہ موسمیات کی پیش قیاسی کے بموجب 1 جون سے تاحال 234 ملی میٹر بارش ہونی چاہیے تھی۔ اس کے برعکس تاحال صرف 197 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی ہے۔ سال گزشتہ اس مدت کے دوران 235 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی تھی۔ ضلع نظام آباد، ورنگل، عادل آباد، رنگا ریڈی، کھمم، محبوب نگر اور نلگنڈے میں 20% اضافی بارش ریکارڈ کی گئی ہے۔ میدک اور کریم نگر کے علاوہ حیدرآباد میں معمول کے مطابق بارش ریکارڈ کی گئی ہے، لیکن دیگر اضلاع میں ہوئی اضافی بارش کا فائدہ ذخائر آب کو نہیں پہنچ پایا ہے۔ تاحال عثمان ساگر و حمایت ساگر کی سطح آب میں کوئی اضافہ ریکارڈ نہیں کیا گیا ہے۔ محکمہ آبپاشی کے عہدیداروں کا کہنا ہے کہ ناگرجنا ساگر کی سطح آب 504 ریکارڈ کی گئی ہے، جبکہ مکمل سطح آب 590 فٹ ہے۔ اسی طرح شری رام ساگر پروجیکٹ میں سطح آب 1048 فٹ ریکارڈ ہے، جبکہ سال گزشتہ 1057 فٹ ریکارڈ کی گئی تھی۔ نظام ساگر کی بھی صورتحال کچھ اسی طرح ہے اور لوور مینور ڈیم کا بھی یہی حال ہے۔ ریاست کے بڑے ذخائر آب سنگو، چوڑالہ، شری سیلم اور یلم پلی کی بھی صورتحال میں کوئی تبدیلی نہیں آئی۔ جناب عامر علی خان، نیوز ایڈیٹر سیاست کو الوال چرچ ہوم کا مراسلہ وصول ہوا، جس میں مسلم خاتون کی نعش کی تدفین کی درخواست کی گئی۔ اسی طرح پی ایس چار مینار سے 1، ریلوے پی ایس کاچیگوڑے سے 1، سنتوش نگر سے 1، افضل گنج پی ایس سے 1، سنت نگر پی ایس سے 1، جملہ 6 مسلم نعشوں بشمول خاتون نعش کو دواخانہ عثمانیہ، گاندھی ہاسپٹل اور الوال چرچ ہوم سے حاصل کیا گیا۔ ہیڈ آف دی ڈپارٹمنٹ ڈاکٹر محمد تقی الدین کی نگرانی میں غسل کا اہتمام کیا گیا اور نماز جنازہ دواخانہ عثمانیہ ہی میں مولانا الحاج سید شاہ انعام الحق قادری امام و خطیب جامع مسجد افضل گنج نے پڑھائی اور تدفین قبرستان کوکٹ پلی میں عمل میں لائی گئی۔ شیخ عبدالعزیز نے کہا کہ جب مجھے اس بات کی اطلاع ملی کہ قبرستان میں میتوں کو لایا گیا، بحیثیت صدر قبرستان میں گھر میں بیٹھ نہ سکا۔ مجھے اس بات کا شدید احساس ہوا کہ سارا شہر عید کی خوشیوں میں مصروف ہے۔ جناب زاہد علی خان اور ادارہ سیاست ان مرحومین کی تدفین مصروف دیکھ کر مجھے مسرت بھی ہوئی۔ اللہ پاک سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ ان کو اور ان ملت فنڈ میں تعاون کرنے والوں کو اجر عظیم عطا فرمائے۔ دونوں شہروں میں قبرستانوں کی حالت انتہائی خراب ہوتی جا رہی ہے، جس کا کوئی پرسان حال نہیں ہے۔ آئے دن قبرستانوں پر قبضوں کے علاوہ حرمت قبور کی پامالی کی شکایت موصول ہوتی رہتی ہے، لیکن ریاستی وقف بورڈ کی جانب سے قبرستانوں کے تحفظ پر توجہ نہ دیے جانے کے سبب شہری حدود میں موجود قبرستانوں کی حالت انتہائی ابتر ہوتی جا رہی ہے۔ ملک پیٹ پانی کی ٹانکی سے افضل نگر پہنچنے والی سڑک پر موجود قبرستان میں برقی ٹرانسفارمر کی تنصیب کے بعد یہ دیکھا گیا کہ جس جگہ ٹرانسفارمر نصب کیا گیا ہے اس حصے میں نیچے خبر واضح نظر آ رہی ہے، لیکن اس پر توجہ نہیں دی گئی۔ اسی طرح ریس کورس کے عقب میں واقع اس قبرستان میں موجود کچرے کی نکاسی کے لیے متعدد مرتبہ توجہ مبذول کروائی جانے کے باوجود کوئی اقدامات نہیں کیے جا رہے ہیں، جو کہ نہ صرف وقف بورڈ بلکہ مجلس بلدیہ عظیم تر حیدرآباد کے عہدیداروں کی لاپرواہی کی مثال ہے۔ اسی سڑک پر واقع ایک شمشان گھاٹ کی مکمل حصار بندی کی گئی ہے، لیکن اس مسلم قبرستان کی حصار بندی کے لیے علاقے کے منتخبہ عوامی نمائندوں سے بھی نمائندگی کی جا چکی ہے، لیکن کوئی اس مسئلے کی جانب توجہ نہیں دے رہا ہے۔ مقامی عوام کے بموجب مذکورہ قبرستان کو کچرے کی کنڈی میں تبدیل کرتے ہوئے اس قبرستان کی نشانیوں کو مٹانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ حالت نشے میں ڈرائیونگ کی شکار 10 سالہ طالبہ رمیہ، جو 9 دن قبل بنجارہ ہلز علاقے میں حادثے میں شدید زخمی ہو گئی تھی، آج زخموں سے جامع نہ ہو سکی۔ کمشنر پولیس حیدرآباد مہندر ریڈی نے حادثے کا سخت نوٹ لیتے ہوئے خاطی ڈرائیور کو انجینئرنگ طالب علم کی سزا کو یقینی بنانے فاسٹ ٹریک کورٹ میں مقدمہ چلانے کا اعلان کیا۔
1 जुलाई को रमिया और इसके दीगर अरकान खानदान सैंट्रो कार में अपने मकान वापस लौट रहे थे कि मुखालिफ सिमत से नशे में धुत इंजीनियरिंग तालिब इल्म 20 साला श्रवेल ने इनकी कार को टक्कर दे दी, जिसके नतीजे में लड़की का चाचा 35 साला राजेश बरसर मौका हलाक हो गया था, जबकि इस कार में सवार दीगर अफराद जख्मी हो गए थे। मुलजिम ड्राइवर ने टक्कर के फौरी बाद वहां से राह फरार इख्तियार कर ली थी, जबकि इस हादसे में शदीद जख्मी रमिया को इंतहाई तशवीशनाक हालत में दवाखाने में शरीक किया गया, जहां वो 9 दिन तक मौत की कशमकश में मुब्तला थी। डॉक्टरों ने रमिया की मौत की आज तौसीक की, जिसके बाद कमिश्नर पुलिस महेंद्र रेड्डी ने लड़की की मौत को इंतहाई अफसोसनाक वाक़या करार दिया। तो ये था आज का खबरनामा। दीजिए इजाजत, खुदा हाफिज।